वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे वफाकी काबीना में तैनात होने वाले मशीर और जो दीगर अफराद हैं उनकी जो आइनी किरदार है। इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक अहम फैसला सामने आया है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने अपने फैसले में ये करार दिया है कि मुशीर और मुआवनीन खसूसी जो हैं उनके पास एग्जीक्यूटिव या इंतज़ामी इख्तियारात इस्तेमाल करने का कोई आइनी जवाज़ मौजूद नहीं है और उनकी जो हैसियत है वो सिर्फ मशावरत तक ही महदूद रहनी चाहिए। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए एहतसाब और दाखिला बैरिस्टर शहजाद अकबर की तैनाती के ख़िलाफ़ दायर की गई एक दरख्वास्त के ऊपर ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला सामने आया है और इस फैसले के अंदर ये लिखा गया है कि मुशीर हों या मुआवनीन खसूसी हों, इनकी तैनाती जो है ये वज़ीर आज़म का आइनी इस्तिकाक है, मगर ऐसे अफराद जो हैं वो किसी किस्म का भी एग्जीक्यूटिव कदम नहीं ले सकते, क्योंकि ऐसा अगर वो कदम लेंगे तो ये गैर कानूनी और गैर आइनी तसव्वुर होगा। जो अदालती हुक्मनामा है उसके मुताबिक कोई भी जो ऐसा मुशीर है उसको वज़ीर के बराबर भी अगर ओहदा दे दिया जाए तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो शख्स बतौर वज़ीर अपने इख्तियारात जो है वो इस्तेमाल कर सकता है। अदालत ने ये रिमार्क्स भी दिए कि जो मशीर हैं और मुआवनीन खसूसी हैं वो हुकूमत के बिहाफ पर कोई बात करने के मिजाज भी नहीं है। जो हुकूमती नुमाइंदगी है वो सिर्फ वज़रा, जो मुतल्लका सेक्रेटरीज़ हैं और अफसरान हैं वो ही कर सकते हैं। साथ में अदालत ने ये भी करार दिया कि आइन के आर्टिकल 93 के तहत जो मुशीर तैनात हुए हैं वो ना तो नैब के मामलात में किसी किस्म की मदाखलत कर सकते हैं और ना ही वो FIA को किसी किस्म की हदायत दे सकते हैं। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो है वो जब से पावर में आए हैं तो 1 दर्जन से ज़ायद उनके पास मुआवनीन खसूसी हैं, 5 मुशीर भी अपॉइंट किए गए हैं और इस हवाले से काफ़ी तनकीद भी होती रही है, ना सिर्फ अपोजिशन की तरफ से या मीडिया की तरफ से, पर कई दफ़े तो हुकूमत के अंदर से भी इस हवाले से सवाल उठाए गए हैं। अब ये जो ताज़ा तरीन फ़ैसला है इसके क्या कानूनी असरात हो सकते हैं, क्या सचमुच जो हमें कैबिनेट है या वज़ीर आज़म की टीम है उसके ऊपर कोई असर पड़ता हुआ नज़र आता है। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर सैयद अली ज़फ़र साहब, ये सीनियर माहिर कानून है, रहनुमा तहरीक इंसाफ हैं, और हमारे साथ मौजूद है इरफान कादिर साहब, ये भी एक सीनियर कानूनदान है और साबिक अटॉर्नी जनरल है। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। इरफान कादिर साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर ये बताइएगा कि आप जो है इस जजमेंट को किस तरह देख रहे हैं, ज़रा हमें भी समझाएं कि इसकी लीगल या हैसियत क्या होगी या इंटरप्रिटेशन क्या होगी और इसका क्या असर हो सकता है। मेरी जी इस जजमेंट के बारे में बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, गो के बहुत से फैसले जो अतर मिनल्ला साहब ने किए हैं वो अच्छे फैसले हैं और मैं उनके बहुत सारे फैसलों को मैंने पसंद भी किया कई दफ़ा, और लेकिन ये जो फैसले हैं इससे मैं समहाउ एग्री इसलिए नहीं करता कि सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको बताऊं कि कॉन्स्टिट्यूशन का जो हमारा आर्टिकल 4 है वो ये कहता है कि अगर कानून किसी चीज़ को प्रोहिबिट ना करे तो आप वो चीज़ कर सकते हैं। तो कोई ऐसी प्रोहिबिशन नहीं है कि वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी एक्सरसाइज करेंगे या नहीं करेंगे। एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी तो आर्टिकल 97 के तहत वफाकी हुकूमत या उसके इदारे या उसके ज़ैली इदारे वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी एक्सरसाइज कर सकते हैं एक ऐसी डोमेन में जिसमें कि मजलिस शूरा जो है वो कवानीन बना सकती है, और वो अगर उसकी लेजिस्लेटिव डोमेन में चीज आती है मजलिस शूरा की तो उन तमाम सब्जेक्ट्स पे ये एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी एक्सरसाइज हो सकती है। आइन में कहीं नहीं लिखा हुआ कि कौन एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो है वो एक्सरसाइज करेगा और कौन नहीं करेगा। एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का जो सरचस्पा और मंबा है वो डेफिनेटली वो वजीर आजम है, सदर पाकिस्तान भी हैं, इन वे वो हेड ऑफ स्टेट हैं, वो कंसेप्चुअल बातें हैं। लेकिन ये कि कोर्ट जो है उस पर पाबंदी लगानी शुरू कर दे, मैं समझता हूं कि हमारे जो वकला हैं वो शायद कोर्टों में या तो केस को पूरी तरह प्रेजेंट नहीं करते या उसमें हो सकता है वो प्रेजेंट करते हो कुछ ऐसे गलत फैसले भी हैं, जैसे मुस्तफा इम्पेक्स का फैसला है, वो चीफ जस्टिस जो थे साकिब
وہ ایکسپلین کرنے چل پڑے کہ کابینہ کا کیا رول ہے, فلانے کا کیا رول ہے, اور فیڈرل گورنمنٹ کیا ہوتی ہے. یہ ساری یہ ہائپر ٹیکنیکل باتیں لا کے تو اس طرح سے لمٹ کرنا گورنمنٹ کو, یہ تمام جو جورسپروڈنس ڈیولپ ہوئی ہے خاص طور پہ پوسٹ 2009 میں, یہ صریحاً غلط ہے. لیکن کوئی گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ ان چیزوں کو ٹیک اپ کرے. سنجیدہ بحث ہونی چاہیے پارلیمنٹ میں, اور پارلیمنٹ کو اپنی جو لمٹس ہیں وہ اس کے اندر کسی کو انکروچ کرنے نہیں دینا چاہیے ان کو, بلکہ اس چیز پہ سیر حاصل بحث کی ضرورت ہے. اسمبلی میں بھی, ایگزیکٹو کے لیول پہ پرائم منسٹر. لیکن یہ جو میٹنگز ہوتی ہیں وزیر اعظم کی اور ان کی کابینہ کی, تو بلکہ ایڈوائزرز بھی جو ان کے ہیں وہ ایڈوائزر ہیں, وہ کوئی ان کے حکومت کے چپڑاسی نہیں ہیں. دے آر ٹو ایڈوائز دا پرائم منسٹر. تو لہذا ان کو بھی چاہیے کہ اس چیز پہ پوری طرح سے اپنا پوائنٹ آف ویو بیان کرے. اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ عدالت کا فیصلہ, جیسے کہ میں تو سمجھتا ہوں کہ عدالت کا فیصلہ جو ہے آئین کے روح کے مطابق نہیں ہے, ان کو بھی کہنا چاہیے کہ آئین کی روح کے مطابق نہیں ہے. بالکل صحیح سے گھبرا جانا کہ کنٹمپٹ لگ جائے گی فلانا, کنٹمپٹ کیسے لگے گی؟ دیکھیں آئین کی تشریح اگر ایک جج کر سکتا ہے, چیف جسٹس کر سکتا ہے, تو کیا وزیر اعظم تشریح نہیں کر سکتا؟ وزیر اعظم کیا کانسٹیٹیوشنل آفس نہیں ہے؟ کیا گورنر اٹارنی جنرل کانسٹیٹیوشنل آفس نہیں ہے؟ کیا منسٹرز ایڈوائزرز کانسٹیٹیوشنل آفس نہیں ہے؟ تو یہ بھی سب لوگ جو ہیں یہ تشریح کر سکتے ہیں. بالکل صحیح سر. علی ظفر صاحب کو بھی یہاں گفتگو میں شامل کرتے ہیں. علی ظفر صاحب, سر آپ اگری کریں گے جو عرفان قادر صاحب کا ویو ہے کہ یہ ججمنٹ بھی ماضی کی جو کچھ ججمنٹس ہیں جن کا ذکر عرفان قادر صاحب نے کیا, ان کی طرح ذرا زیادہ مطلب کہ ایگزیکٹو کے ڈومین میں انٹرفیئرنس کر رہی ہیں؟ دیکھیں, میں نے اس کو ججمنٹ کو سمجھنے کی کوشش کی ہے. ایکچولی جو پریکٹیکلی پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ پریکٹیکلی کیا ہو رہا ہے. جو ایڈوائزرز ہیں اپوائنٹ کیے ہوئے پرائم منسٹر صاحب نے, وہ ان کا حق ہے آئین میں, ان کے پاس طاقت ہے کہ وہ اپوائنٹ کریں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ہائی کورٹ نے بھی یہی کہا ہے کہ وہ اپوائنٹ کر سکتے ہیں. اب دوسری پوزیشن یہ رہی کہ کیا طاقت استعمال کر سکتے ہیں وہ, کیا وہ صرف مشاورت کر سکتے ہیں یا کوئی ایگزیکٹو ایکشن بھی لے سکتے ہیں. تو جہاں تک ایگزیکٹو کی طاقت ہے وہ تو کابینہ کے پاس ہے, اور کابینہ کا مطلب جو فیڈریشن کے پاس ہے, اور فیڈریشن کا مطلب پرائم منسٹر اور ان کی کابینہ ہے. یہی تشریح کی گئی ہے سپریم کورٹ کی طرف سے. تو یہ تو ظاہر ہے کہ پریکٹیکلی یہ جو ایڈوائزرز ہوتے ہیں وہ کابینہ میں بائی اسپیشل انویٹیشن جاتے ہیں. ان کو اگر منسٹر کا اسٹیٹس بھی کسی کو دیا ہوا ہے تو وہ صرف کلرکس کی خاطر ہے, لیکن وہ کسی ڈویژن کو ہیڈ نہیں کر رہے, وہ کسی منسٹری کو ہیڈ نہیں کر رہے, اور وہ کابینہ کا حصہ نہیں سمجھے جاتے. تو یہ اس لحاظ سے تو پریکٹیکلی وہ ایگزیکٹو طاقت استعمال کر ہی نہیں رہے. تو ہائی کورٹ نے اگر کہہ دیا ہے کہ وہ ایگزیکٹو طاقت نہیں استعمال کر سکتے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا میرا خیال ہے پریکٹیکلی, کیونکہ ہر منسٹری میں منسٹر ہیں وہ اپنے کام کر رہے ہیں, اور جو ایڈوائزرز ہیں وہ اپنے اپنے کام کر رہے ہیں مشاورت دینے کے, ایڈوائز کرنے کے میٹرز پہ. لیکن یہ تو ہے پوزیشن جو گراؤنڈ ریالٹی ہے. اب جہاں تک ہائی کورٹ کی ججمنٹ کا تعلق ہے, ہائی کورٹ نے ایک بار یہ فیصلہ کر دیا کہ ایسی کوئی بات ان کو نظر نہیں آئی, ایسے کوئی ان کو ایویڈنس نہیں ملا, کوئی شہادت نہیں ملی جس میں وہ یہ کہہ سکیں کہ کسی نے غلط اپنے دائرہ اختیار سے باہر کوئی کام کیا ہے, اس لیے ہم وہ پٹیشن کو ڈسمس کرتے ہیں. تو یہ تو ہے فیصلہ. باقی جو کہنا ان کا کہ وہ کیا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, اس کو ہم اپنی زبان میں, لیگل زبان میں کہتے ہیں اوبیٹریٹ ڈکٹا, یعنی وہ ججمنٹ کا شاید حصہ نہیں ہے, وہ جج صاحب کی آبزرویشن ہے یا ان کی ایک ریزننگ ہے, اور وہ اس کی جہاں تک تعلق ہے اس سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں. آپ بالکل کہہ سکتے ہیں جس طرح عرفان قادر صاحب نے کہا کہ ان کے مطابق وہ ججمنٹ درست نہیں ہے, اور اس ججمنٹ میں ایگزیکٹو پاورز ایکسرسائز کر سکتے ہیں ایڈوائزرز. کچھ لوگوں کا خیال ہے وہ نہیں کر سکتے ایکسرسائز, کیونکہ یہ پرائم منسٹر اور کابینہ نے کرنا ہے. تو یہ ایک کانسٹیٹیوشنل آئینی ڈبیٹ ہے.
जिसको किया जा सकता है आगे चल के। बिल्कुल सही सर। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक को। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम अपने दो मेहमानों की गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें इरफान कादिर साहब से और बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब से। इरफान कादिर साहब, अली ज़फ़र साहब ने जजमेंट को देखा, उन्होंने उसको दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया कि एक ऑपरेटिव पार्ट है, एक रिमार्क्स हैं। तो उनके ख़्याल में जो बहुत सी बातें हैं कि एडवाइज़र्स को क्या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, वो ऑपरेटिव पार्ट नहीं है, रिमार्क्स हैं। तो क्या आपके ख्याल में ये जो रिमार्क्स हैं, फिर इनका कोई फ़र्क नहीं पड़ सकता हुकूमत जिस तरह ऑपरेट करी है? अगर इस तरह की बात है कि FIA को वो कोई अहकामात ना दे या नैब के काम में इंटरफेयर ना करें, तो गालबन पेपर वर्क में तो ऐसे होगा भी नहीं, क्योंकि एडवाइजर्स वगैरह तो साइन नहीं कर रहे होंगे जो भी कहीं अगर हिदायत जा रही हैं या इंस्ट्रक्शंस जा रही हैं। सो डू यू थिंक कि ये सिर्फ बहस के लिए है और उनके रिमार्क्स हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा किसी किस्म का पॉलिटिकली या लीगली जो हुकूमत जिस तरह ऑपरेट करती है? जी, मैं अली ज़फ़र साहब की बड़ी इज्जत करता हूँ और उनका एक व्यू है, बिल्कुल ही इज एंटाइटल्ड टू हैव हिज व्यू। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जो इन्होंने फरमाया था, ऑपरेटर डिक्टा वाली बात की थी, तो ये इन्होंने इसको ऑर्बिटर डिक्टा कहा है। अगर मैं इसको स्ट्रिक्ट लीगैलिटी के सामने, अगर उस लीगैलिटी के टच स्टोन पे कॉन्स्टिट्यूशन या ऑन द टच स्टोन ऑफ हमारे जो लॉज हैं उस पर अगर मैं इसको परखूं, तो मेरे नजदीक तो ये ऑर्बिटर डिक्टा भी नहीं बनता उस तरह से अगर देखा जाए। लेकिन जो जजमेंट है उसमें जज साहब ने अपनी तरफ से इसको एज एन ऑर्बिटर डिक्टा नहीं लिखा, बल्कि उन्होंने रेशो डिसिडेंडाए बनाया इसको, क्योंकि ये वो फाइंडिंग्स हैं जो कि क्वेश्चंस ऑफ लॉ डिसाइड कर रही हैं। जहां पर आप क्वेश्चंस ऑफ लॉ डिसाइड करते हैं वहां पे इट इज नेवर एन ऑर्बिटर डिक्टा। ऑर्बिटर डिक्टा तो होता है ब्रॉड आउटलाइन जब आप बयान करते हैं, दैट इज ऑर्बिटर डिक्टा। अब मैं आपको ये अर्ज करूं कि कॉन्सेप्ट एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का पहले इसको समझें। वो उसकी वजह ये है, मैं आपसे इसलिए ये बात कर रहा हूं कि मेरा बहुत ज्यादा वक्त गुजरा है इन्हीं चीजों से डील करते हुए। तकरीबन 3-4 डेकेड से मैं इन्हीं चीजों से डील करता रहा हूं। ये जो कॉन्सेप्ट होता है एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का, इसकी जो रिपोजिटरी है, इसका जो सरचश्मा है, इसका जो मंबा है, वो मेरा कॉन्स्टिट्यूशन का 90 है। उसके तहत इस वक्त हमारी फेडरल कैबिनेट है, विच कंसिस्ट ऑफ द प्राइम मिनिस्टर एंड द फेडरल कैबिनेट। उसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि एक्सरसाइज जो है वो तो सिर्फ वही करेंगे और कोई नहीं करेगा। उसमें अगर ट्रैफिक वार्डन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का चलान कर दे तो वहां पे वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी एक्सरसाइज करेगा। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अगर वो चलान कर दे तो वो भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी एक्सरसाइज करेगा। तो अगर ट्रैफिक वार्डन के या जो सबॉर्डिनेट क्लास है हमारी, अगर वो भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी एक्सरसाइज कर सकते हैं, तो मैं समझता हूं कि अथर मिनल्ला साहब को प्रॉपर असिस्टेंस ही रेंडर नहीं किया गया। अगर प्रॉपर असिस्टेंस रेंडर किया जाता, ये निहायत सिंपल केस है। लेकिन हम आइन से इतना हट गए हैं कि हमारे चंद चीफ जस्टिस ने इतना खिलवाड़ किया आइन से कि वो किसी को बोलने ही नहीं देते थे और वो धड़ाधड़ ऑर्डर करते जाते थे। उससे इस तरह के जो अच्छे जजेस हैं जैसे कि अथर मिनल्ला साहब हैं, ये लोग भी मिसलीड हुए हैं इन सारी चीजों से। तो पाकिस्तान की जूरिस्प्रूडेंस बहुत क्योटिक हो चुकी है, इसको नोक पलक संवारने की जरूरत है। जजेस को ये नहीं पता रहा, केस लॉ को देखते हुए वकीलों को समझ नहीं आती। आप केस लॉ खुद कभी पढ़ने की कोशिश कीजिए, आपको कुछ समझ नहीं आएगी। एक ही पॉइंट पे इस कदर कंफ्यूजन इन्होंने मचाया पिछले 10-12 साल में। हमारी जो जूरिस्प्रूडेंस है, लीगल ऑर्डर जो है जूरिस्प्रूडेंस का, उसको इस कदर क्योटिक बना दिया है कि मोम की नाक हो गई है। लॉ जो मर्जी अब वहां से ऑर्डर लेके आ जाएं और एक कंफ्यूजन मच जाता है। आप अभी देखें आर्मी चीफ के केस में जो हुआ है, वहां पे इट वॉज ए टोटल कंफ्यूजन। और इस तरह की जो चीजें हैं ये सारी हमें सेटल डाउन करनी पड़ेंगी और हमें जो सेपरेशन ऑफ पावर्स है उस पे स्ट्रिक्ट एडहेरेंस हमें चाहिए। 62, 63 के ऊपर भी जजमेंट्स जो है इरफान कादिर साहब, उनमें भी आई सपोज आप बात कर सकते हैं जो आप अभी कह रहे थे। सॉरी मैंने सुनी। मैंने कहा सर जो आर्टिकल 62, 63 पे डिस्क्वालिफिकेशन है सियासतदानों की, उसके ऊपर भी जूरिस्प्रूडेंस जो है वो काफी कंफ्यूजिंग है मेरे जैसे लोगों के लिए। तो नहीं, वो गलत है, वो गलत है बिल्कुल।
وہ غلط ہے، لیکن اگر کوئی کہتا ہے غلط ہے اور وہ اس کے ریزنز دیتا ہے تو کچھ ججز سینسٹیو ہو کے کنٹیم نوٹسز تک دینا شروع کر دیتے ہیں، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ ریزن کو تو روک ہی نہیں سکتے. تو لہٰذا یہ آپ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ یہ 62 اصل میں یہ نیا 58(2)(b) ہے. جب سے آئین میں 58(2)(b) ختم کیا گیا ہے تو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اب گورنمنٹ کو گھر کیسے بھیجا جائے، تو انڈائریکٹلی 62(6)(g) کا سہارا لے لیا گیا، اور یہ اولڈ وائن ان نیو بوٹل ہے. یہ ایک نیا 58(2)(b) جو ہے وہ خود ہی انہوں نے حاصل کر لیا، کیونکہ بالکل وہاں پہ فورم جو ہے اس کا وہ عدالتیں ہیں ہی نہیں. سپیریئر کورٹ ڈسکوالیفائی نہیں کر سکتی کسی پارلیمنٹ کے ممبر کو، خواہ وہ ہائی کورٹ ہو خواہ وہ سپریم کورٹ ہو. یہ اختیار ہی نہیں ہے، یہ اختیار انہوں نے خود ہی لے لیا، اور اس کی وجہ سے یہ پارلیمنٹ کو بھی انہوں نے کنٹرول کیا. ایگزیکٹو کو پوسٹنگ اور ٹرانسفر سے ساری پرانی رولنگز ہیں کہ کورٹ ول ناٹ انٹرفیئر ان پوسٹنگ اینڈ ٹرانسفر، لیکن انہوں نے کہا کہ جی نہیں، یہ بھی انہوں نے انٹرفیئر کیا، یہ جو ہماری موجودہ عدلیہ ہے. تو ایونچولی میں سمجھتا ہوں سر وہ علی ظفر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی ظفر صاحب، سر یہ جو اطہر من اللہ صاحب نے کہا ہے کہ حکومت کے بہاف پہ بات نہیں کر سکتے ایڈوائزرز، تو سر ذرا ہمیں یہ سمجھائیے گا کہ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے جو ایڈوائزرز ہیں وہ بھی آبویسلی میڈیا ٹاکس کرتے ہیں، پریس بریفنگز کرتے ہیں، ٹاک شوز کے اندر بھی آتے ہیں، کیا اب یہ ان کے لیے ممکن ہوگا ٹو کنٹینیو دس پریکٹس، یا اب کوشش یہ حکومت کرے گی کہ وہ میڈیا پہ ڈائریکٹلی گفتگو نہ کرے؟ جی دیکھیں، یہ جو آپ نے ذکر کیا اس حصے ججمنٹ کی کہ وہ بات نہیں کر سکتے، اگر جب تک تو یہ ججمنٹ ہے تو یقینی طور پہ اس کی پابندی کرنی پڑے گی. اور اگر ججمنٹ میں بڑے واضح طور پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ جو ایڈوائزرز ہیں وہ حکومت کی طرف سے بول نہیں سکتے، تو پھر تو بڑا کلیئر کٹ یہ مطلب ہوا کہ جو پریس کانفرنسز ہیں وہ پھر اب نہیں کر سکتے، کیونکہ جو پریس کانفرنسز میں وہ حکومت کا ہی موقف پیش کرتے رہے ہیں. تو اس لحاظ سے تو بالکل آپ بجا فرما رہی ہیں کہ جب تک یہ ججمنٹ ہے، فیصلہ ہے، اور اس کو جب تک ماننا پڑنا ہے حکومت کو، تو پھر اس کے تحت تو نہیں وہ پیش ہو سکیں گے. لیکن بہرحال اگر اس کو کوئی اپیل کرتا ہے اور یہ اس میں تبدیلی آتی ہے تو پھر وہ پیش ہو سکیں گے. بالکل صحیح. ناظرین یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے اپوزیشن اور حکومت کے درمیان جو تناؤ ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے حوالے سے، اور اس حوالے سے جو پاکستان نے قوانین پاس کرنے ہیں. اسی کے اوپر جو ایک بل ایسا تھا جو سینٹ کے اندر جب پیش ہوا تو اس کو مسترد کر دیا، اور اس کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی جو دوسری بڑی اپوزیشن کی جماعت ہے اس کا کیا موقف ہے، ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے. پی پی پی، نواز لیگ اور جو باقی اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، انہوں نے 2 روز قبل حکومت کی طرف سے سینٹ میں جو پیش کیے گئے فیٹف کے حوالے سے جو بل تھے ان کی منظوری کو یہ کہہ کے ناکام بنا دیا کہ اس بل کے اندر جو تحقیقاتی ادارے اور پولیس ہیں ان کو یہ پاورز دیے گئے ہیں کہ وہ وارنٹ کے بغیر بھی کسی شخص کو گرفتار کر لیں. کوئی یعنی کہ چیک نہیں ہوگا کہ وہ کس طرح یا کس کی اجازت سے گرفتار کریں گے. انہوں نے کہا کہ یہ آئینی اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ فیٹف کی طرف سے اس طرح کی کوئی شرط جو ہے وہ لگائی نہیں گئی. اپوزیشن کے بقول اینٹی منی لانڈرنگ قوانین میں نیب قانون کی طرز پر تبدیلیاں کی جا رہی ہیں اور یہ انہیں قابل قبول نہیں ہے. حکومت اور اپوزیشن کے تعاون سے جو پچھلے بلز تھے جو فیٹف کی کنڈیشنز میٹ کرنے کے لیے بہت اہم تھے وہ منظور کیے جا چکے ہیں، اور تعاون بھرپور ہوا اپوزیشن کی طرف سے. کسی بل پہ بھی ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوا، مگر اب یہ جو بل ہے ان کے اوپر یہ ایک ایشو بن گیا ہے، اور اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ حکومت کے پاس شاید اور کوئی آپشن نہ ہو سوائے اس کے کہ ایک مشترکہ اجلاس بلا کے اس کے اندر ان بلز کو پاس کروایا جائے. پیپلز پارٹی کا اس بل کے اوپر کیا موقف ہے،
کیا وہ اس کے اندر جو ان کو ایکسیسز لگے اس کی وجہ سے انہوں نے اس کو بلاک کیا ہے، یا کہ یہ بھی جو الزام سامنے آیا اپوزیشن کی طرف سے کہ اتنے تعاون کے باوجود جو ٹریجری بینچز کا رویہ ہے اس کی وجہ سے یہ مجبوراً فیصلہ کیا ہے اپوزیشن پارٹیز نے؟ ان ایشوز پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب، یہ رہنمائے پاکستان پیپلز پارٹی کے، اور ترجمان ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے۔ ویلکم ٹو دا شو مصطفیٰ صاحب۔ سر بتائیے گا ہمیں کہ اصل میں مسئلہ کیا ہے؟ آپ لوگوں کو شکایت ان قوانین یا ڈرافٹ بل سے ہے، یا جو رویہ رہا ہے ٹریجری بینچز کا سینٹ کے اندر، کیونکہ کافی گرما گرمی بھی رہی اور اس کو بھی کئی اپوزیشن سینیٹرز نے کہا اور اس کے اوپر بھی اعتراض اٹھایا اور کہا کہ ہم اس وجہ سے تعاون نہیں کر رہے؟ دونوں ایشوز ہیں جی۔ پہلا دیکھیے، اس چیز میں تو کوئی شک نہیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے انٹرنیشنلی ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے، وہ پاکستان کے لیے کوئی مثبت صورتحال نہیں ہے۔ بہت سے سوالات ہیں اور بہت سی ریکوائرمنٹس ہیں جو پاکستان کو میٹ کرنی ہے، اور اس کے لیے تاریخیں بھی غالباً 2 تاریخ ہے یا 3 تاریخ ہے اگلے مہینے کی، جس وقت تک ہم نے یہ تمام لیجسلیشنز پاس کرنی ہے۔ تو ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں، پورا پاکستان اور جو پالیسی میکرز ہیں سب سمجھتے ہیں کہ ہم نے مشاورت سے، سینسس سے اس چیز کو نہ صرف پاس کرنا ہے تاکہ ہم بلیک لسٹنگ سے بچ سکیں، ہماری معیشت پر آنے والے وقتوں پر ہمارے اوپر کوئی غلط اثر نہ پڑے۔ 9 لیجسلیشنز تھی، ٹوٹل 9 قوانین تھے، جن 9 میں سے 7 قوانین جو ہیں وہ کنسٹرکٹیولی حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے کے ساتھ انگیج کر کے پاس کر چکے۔ یہ آخری 2 قوانین ہیں جو ابھی جن کے اوپر رائے مختلف ہے، اور خصوصاً ایک قانون کے حوالے سے جو ہمارا جو سٹیکنگ پوائنٹ ہے، وہ سٹیکنگ پوائنٹ یہ ہے کہ اس کے اندر آپ اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کا دیکھیں، سیکشن 17B، سیکشن 17B نان کاگنیزبل افینس سے اس کو کاگنیزبل افینس بناتا ہے۔ اب اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ سادہ الفاظ میں اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ جو شخص بھی پاکستان سے باہر پیسے بھیجتا ہے یا پاکستان سے پیسے ریسیو کرتا ہے، اب بچے باہر پڑھ رہے ہیں کسی یونیورسٹی میں، اگر آپ کاروباری فرد ہیں، آپ تاجر ہیں، آپ کوئی چیز ایکسپورٹ کر رہے ہیں یا امپورٹ کر رہے ہیں، اور کوئی بھی سسپیشس ٹرانزیکشن کریٹ ہو جاتی ہے کسی بھی انفارمیشن کی بنیاد پر، صحیح یا غلط، اس کی بنیاد پر آپ کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، فوراً گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک ایسی ڈریکونین چیز ہے کہ جس سے ہم سمجھتے ہیں کہ کا جہاں تک تعلق ہے، حکومت کی وکٹمائزیشن کا تعلق ہے، 10 15 20 50 لوگوں کے ساتھ، 100 لوگوں کے ساتھ جو وکٹمائزیشن انہوں نے کرنی ہے کر رہے ہیں، کرتے رہیں، کوئی اعتراض نہیں، اس پہ ہم اپنے مقدمات عدالتوں میں لڑیں گے۔ لیکن ملک کو اس چیز کے لیے آپ ایکسپوز کریں، اپنی معیشت کو ایکسپوز کر دیں۔ میں آپ کو ایک ذاتی واقعہ سناتا ہوں۔ 2 ماہ قبل میرے ایک جاننے والے امریکہ میں رہتے ہیں، اور وہ پاکستان آئے، اور رشتہ داروں میں جس طرح ہوتی ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، فساد ہوتے ہیں، تعلقات ٹھیک نہیں ہوتے، ایک رشتہ دار نے ان کے اوپر درخواست دی تھی کہ یہ ہیومن ٹریفکنگ کرتا ہے امریکہ کی، اور وہ امریکہ میں ہی از اے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ۔ تو اس کے نتیجے میں ان کے اوپر کیس بن گیا، ان کو تقریباً 6 مہینے لگے اپنی بے گناہی ثابت کرنے میں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو ابیوز آف لا ہے وہ ہمارے ہاں بہت ریمپنٹ ہے۔ سر، جو حکومت ہے، جو خاص طور پہ لا منسٹر بھی کل گزشتہ رات کو ایک ٹاک شو میں کہہ رہے تھے کہ یہ جو پاورز ہیں اس طرح کے اریسٹ کے، یہ ان کا موقف یہ تھا کہ یہ تو نہیں ہے کہ یہ کوئی نئی بات ہے، ان کے بقول بہت سارے ہمارے ایسے قوانین ہیں جہاں اس طرح کے پاورز ایکسرسائز ہوتے ہیں۔ نیب از اے کیس ان پوائنٹ، نیب کے چیئرمین کے پاس جس قسم کے پاورز ہیں یا طاقت ہے لوگوں کو اریسٹ کرنے کی، وہ بھی تقریباً اسی طرح کی ہے کہ وہ فیصلہ کرتے ہیں اور اس کے بعد لوگوں کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے، نہ کوئی اجازت دی جاتی ہے۔ تو لا منسٹر کا بھی یہ موقف تھا کہ یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے، اور ایسے بہت سے قوانین ہیں جس کے اندر اپوزیشن پارٹیز نے کبھی جن کو تبدیل نہیں کیا جب وہ پاور میں بھی تھیں، تو اس کے اوپر کیوں اتنا شور پھر مچایا جا رہا ہے؟
देखिए, ये उन्होंने दुरुस्त कहा कि नैब किसी भी वक्त किसी शख्स को भी गिरफ्तार कर सकती है, लेकिन यही नैब की जो पावर्स हैं आर्बिट्रेरली इस्तेमाल तो हो रही हैं, लेकिन इनका इतलाक आम आवाम पर नहीं है। इनका इतलाक सिर्फ सियासतदानों तक और करप्शन तक महदूद है। अब उन्होंने दुरुस्त कहा कि अगर आप दीगर कवानीन देखें, मर्डर इज अ कॉग्निजेबल ऑफेंस, आपके किडनैपिंग इज अ कॉग्निजेबल ऑफेंस, आपका टेररिज्म इज अ कॉग्निजेबल ऑफेंस। तो ये जो कॉग्निजेबल, आप क्या समझते हैं कि अगर आपने अपने बेटे को बेटी को बाहर यूनिवर्सिटी में $2000 $5000 आपने भेजे हैं खर्चे के लिए, तो उनके ऊपर ये इतलाक हो जाए तो ठीक है, हम उन्हें एक्सपोज कर दें। आपके जो ताजर जो ट्रेड कर रहे हैं, टेक्सटाइल आपकी सबसे बड़ी एक्सपोर्ट है, तो जहां तक नैब का ताल्लुक है तो वो तो सिर्फ सियासतदानों तक और करप्शन तक महदूद है। हम अपने पूरे माशरे में इस तरह की एक छुट्टी नहीं दे सकते। और हमारा ये मानना भी है, क्या आप ये तवक्को कर सकती हैं कि अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस, यूके, वेस्टर्न डेमोक्रेसी जहां पे बड़े सेटल्ड प्रिंसिपल्स हैं और प्रिंसिपल्स ऑफ लॉ और ह्यूमन राइट्स और डिग्निटी ऑफ मैन, क्या वो ताकतें हमसे ये डिमांड कर सकती हैं कि इस तरह के ड्रैकोनियन कवानीन आप अपने उसमें शामिल करें? तो ऐसी बात कतई नहीं है। और दूसरा नुकता ये है, देखिए, हमने 7 लेजिस्लेशंस में हमने कॉपरेट किया, कंस्ट्रक्टिवली एंगेज किया, हुकूमत ने भी किया, लेकिन उसके बावजूद जो रवैया रहा ऑपोजिशन को गालियों का शिकार, तो आप कहें कि आप अपोजिशन जो है वो वाजिबुल कत्ल है। हाउस के अंदर आप इस वक्त ये कानून पास कर रहे हो, सेनेटर साहब, वी आप तरह हैव तरह टू के टेक अ ब्रेक हियर। मुस्तफ़ा साहब, वी हैव द शॉर्ट ब्रेक हियर। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो मुस्तफ़ा नवाज खोखर के साथ गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब से और हम बात कर रहे हैं अपोजिशन पार्टीज़ का जो सेनेट में मौक़िफ़ रहा है फैटफ के हवाले से, जो अब कानून साजी होनी है। सर, अब ब्रेक पे जाने से पहले आप जिक्र कर रहे थे ट्रेजरी बेंचेस के रवैये के, तो क्या हम ये समझें कि अगर रवैया तब्दील हो जाए हुकूमत का, ट्रेजरी बेंचेस का रवैया मुख्तलिफ हो जाए, तो आप ये कवानीन जिस तरह हैं इनको एक्सेप्ट कर लेंगे? देखिए, हम तो विल स्टिल इंसिस्ट को जो हम तरमीम चाह रहे हैं, और स्पेशली ये वाली तरमीम के पुलिस या तहकीकाती इदारे किसी को भी गिरफ्तार कर सकते हैं किसी भी वक्त बगैर अदालत के, तो उसको तो हम अपोज करेंगे ज्वाइंट सेशन में, लेकिन हम फिर भी कंस्ट्रक्टिवली एंगेज करेंगे। और हम होप कर, क्योंकि अगर ये पाकिस्तान के लिए कौमी सलामती का एक इशू है, उस पर हम कंस्ट्रक्टिवली एंगेज करने के लिए तैयार हैं। लेकिन दूसरी तरफ सवाल ये पैदा होता है कि क्या कौमी सलामती की तमाम तर जिम्मेदारी जो है वो अपोजिशन के कंधों पर है, हुकूमत के कंधों पर कोई जिम्मेदारी नहीं है? हमने पिछले 7 कवानीन में कॉपरेट किया, उसके नतीजे में भी हमें गालियां पड़ी, उसके नतीजे में भी हमें वाजिबुल कत्ल एक वफाकी वजीर की जानिब से करार दिया गया। तो पाक भारत कशीदगी आपको याद होगा कि जब अरूज पे थी तो वजीर आजम ने तो उस वक्त की अपोजिशन के साथ बैठने से इनकार कर दिया। आर्मी चीफ हैड टू स्टेप इन और उन्होंने अपोजिशन को और पार्लिमानी जितने लीडर्स थे उनको ब्रीफिंग दी उस सूरत हाल पे। तो हुकूमत के कंधों पर भी जिम्मेदारी है, ताली एक हाथ से नहीं बचती, हुकूमत को भी आगे बढ़ना पड़ेगा। ठीक है, हमारी सियासत अपनी जगह, लेकिन सियासत में का ये मतलब तो नहीं कि तमाम तर जिम्मेदारी आप अपोजिशन पे डाल दें और खुद तो सर ये बताइएगा कि क्या अब इस वक्त हुकूमत की तरफ से कोई मतलब कि बिहाइंड द सीन्स आप लोग आपस में बात कर रहे हैं, कोई नेगोशिएशंस हो रही हैं इन कवानीन के हवाले से? और ये जो आपने जॉइंट सेशन का जिक्र किया, तो ये क्या अब कंफर्म्ड बात है कि जॉइंट सेशन होगा और उसमें ही हुकूमत कोशिश करेगी इन कवानीन को पास करने की? देखिए, अभी कंफर्म तो नहीं है, लेकिन इट्स हाईली प्रोबेबल कि नेक्स्ट वीक ट्यूसडे या वेडनेसडे को एक जॉइंट सेशन बुलाने की बातें हो रही हैं और उसमें फिर इस कानून को दोबारा सामने टेबल किया जाएगा। और इसमें भी कोई शक नहीं कि फरूक नसीम साहब, बाबर अवान साहब बड़ा मैच्योरली अपोजिशन के साथ उन्होंने एंगेज किया। हमारी तरफ से भी वकला थे, हुकूमत की जानिब से भी वकला थे, और बहुत सी चीजों पे उन्होंने हमसे एग्री किया, तभी ये कंसेंसस बना और कंसेंसस से ये लेजिस्लेशन हुई। हम उम्मीद करते हैं कि वो एंगेजमेंट इस वक्त हो रही है कि नहीं हो रही, जो आप जिक्र कर रहे हैं हुकूमत का, बाबर अवान साहब का, फरूक नसीम साहब का, क्या इस वक्त भी वो एंगेजमेंट जारी है या
اس وقت بھی I'm not directly aware of it, but I'm sure کہ بات ہو رہی ہوگی اور اس میں ہم جو ہے اپنے this will be our sticking point and we hope that the government will reconsider its position. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین آج کے لیے بس ہی. we'll be back tomorrow at the same time.